बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ खानम अंसार शहज़ादी। अलीफ टीवी के प्रोग्राम क़ससुल अंबिया में खुशामदीद। इस प्रोग्राम में हम बच्चों को अंबिया इकराम के दिलचस्प किस्से सुनाते हैं और आज हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में एक कहानी सुनेंगे। तो आप लोग तैयार हैं? सैयदना हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में कुरान करीम में बहुत तफसील से बयान किया गया है। इरशाद फरमाया गया है कि आपने अपनी कौम को बुत परस्ती समेत ऐसी तमाम चीज़ों से रोका जो कि अल्लाह को नापसंद थीं। अल्लाह तबारक तआला के अहकामात के बारे में आप बहुत गौर व फिक्र करते और हमेशा उन चीज़ों पर अमल करते जो अल्लाह ताला को पसंद हैं और हमेशा उन चीज़ों से आप बाज रहते जो अल्लाह को पसंद नहीं थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर में इनके मुल्क शाम का जो बादशाह था वो नमरूद था और नमरूद एक बहुत ही ज़ालिम इंसान था। वो हमेशा लोगों को ये बताता था कि सिर्फ बुत होते हैं जिनकी पूजा करनी चाहिए और बुतों के बाद उसने एक बहुत ही खौफनाक काम किया। पता है उसने क्या किया? उसने लोगों को ये कहना शुरू कर दिया कि नाउज़ुबिल्लाह मैं खुदा हूँ और मैं तुम लोगों को जो रिस्क मैं देता हूँ, तुम लोगों का ख्याल मैं रखता हूँ, इस इलाके का ख्याल मैं रखता हूँ और यहाँ के लोगों को हमेशा मैं पालता हूँ, तो मेरी पूजा की जाए, मुझे सजदा किया जाए, मैं ही खुदा हूँ। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इस बात का पता चला तो वो तो उसके ख़िलाफ़ हो गए, क्योंकि वो जानते थे कि अल्लाह तो एक है और वही रिस्क देता है, वही रहने के लिए रिहाइश देता है, पहनने के लिए लिबास देता है, हर एक चीज़ तो अल्लाह की तरफ से अता होती है। तो ये जो खुदाई दावा कर रहा है नमरूद, ये तो सरासर गलत है और हम इस चीज़ को नहीं मानते। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने नमरूद की सख्त मुखालफत की। इसी ज़माने में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर अल्लाह ताला ने पैगम्बरी अता फरमा दी और अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अपनी हिदायत के लिए चुन लिया कि उस इलाके के लोगों को बुत परस्ती से रोकें और उन लोगों की हिदायत करें। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तौहीद पर मुकम्मल ईमान रखते थे और हमेशा वहदहु ला शरीक खुदा की इबादत में मशहूर रहते थे और वो जानते थे कि ये बुत कुछ भी नहीं कर सकते, क्योंकि वो बुत खुद उन्होंने बनाए हुए थे। इसलिए वो लोग जो बुतों की पूजा करते थे उनका तो कोई वजूद ही नहीं था, कोई हकीकत ही नहीं थी। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उन लोगों से कहा कि बुत परस्ती को छोड़कर सिर्फ़ अल्लाह की इबादत करो और उसी की बंदगी करो, क्योंकि वो ही इबादत के लायक है। फिर जैसा कि तकरीबन हर पैगंबर के साथ हुआ, इसी तरह से नमरूद ने, क्योंकि नमरूद को पता था कि अगर लोगों ने बुतों की पूजा शुरू कर दी तो फिर मेरी इज़्ज़त कहाँ जाएगी, फिर लोग मेरी इबादत कैसे करेंगे, मुझे सजदा कैसे करेंगे। तो नमरूद ने क्या किया? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को धमकियाँ देना शुरू कर दी, उनकी मुखालफत करना शुरू कर दी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बाप से भी अक्सर ये फरमाया करते थे कि जिन बुतों की पूजा आप करते हैं वो किसी काम के नहीं हैं, वो तो खुद अपने हाथों की हिफाजत नहीं कर सकते, अपने पैरों की हिफाजत नहीं कर सकते, आप लोगों की हिफाजत कैसे करेंगे? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बाप भी लाजवाब होकर चीखने चिल्लाने लगता कि मेरे बुतों के ख़िलाफ़ बातें बंद करो, और वो उनको डांट देते। फिर एक मौका पर आपने मंदिर चले गए जहाँ पर उनके बहुत सारे बुत पड़े हुए थे ना, वहाँ पर चले गए और वो सारे बुत आपने तोड़ दिए। जब लोगों को पता चला कि उनके जो बुत थे वो सारे टूट गए हैं, तो मुशरिकीन ने आकर शोर मचा दिया कि जो हमारे बुत पड़े हुए थे वो सारे टूट गए हैं। अब वहाँ उस इलाके में सिर्फ़ और सिर्फ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ही ऐसे थे जो कि बुतों के ख़िलाफ़ थे, बाकी तो सब उनकी पूजा करते थे ना। तो जो लोग पूजा करते थे वो तो नहीं तोड़ सकते थे। तो सब ने कहा कि ये ज़रूर इब्राहीम अलैहिस्सलाम का काम है। वो लोगों ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को तलब किया और फरमाया कि आपने हमारे ये बुत क्यों तोड़े हैं? तो उन्होंने बड़े मज़ाहिया अंदाज में क्या कहा कि मैंने तो नहीं तोड़े, ये तो आपके वो बड़ा जो बुत है ना उसने तोड़ दिए हैं। तो उन लोगों ने एक दूसरे की तरफ देखा और कहा कि हमारा बड़ा बुत तो कुछ कर ही नहीं सकता, उसके तो हाथ पांव काम ही नहीं करते,
یہ ضرور تم نے توڑے ہیں۔ تو جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کا یہ جواب سنا تو ان سے کہا کہ جب آپ کا وہ بت کچھ کر ہی نہیں سکتا، وہ اپنی حفاظت بھی نہیں کر سکتا، تو پھر وہ آپ کی حفاظت کیسے کرے گا؟ کتنا لاجواب تھا ان کا جواب۔ اور انہوں نے کہا کہ جس طرح سے آپ ان کی حفاظت کرتے ہو، آپ کی وہ حفاظت نہیں کر سکتے۔ تو وہ آپ کے ارشادات کو سن کر مشرکین لاجواب ہو گئے۔ اس لیے نمرود نے پھر کیا کیا؟ فیصلہ کیا، بہت ہی خوفناک قسم کا فیصلہ کیا۔ اس نے کہا کہ اب یہ لوگ جو ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی باتوں کو غور سے سننا شروع ہو گئے ہیں۔ اب یہ لوگ جو ہیں آپ کے اس جواب کی وجہ سے یہ سوچیں گے ضرور کہ جو بت اپنی حفاظت نہیں کر سکتے وہ ہماری حفاظت کیسے کریں گے۔ تو کیوں نہ اس سے پہلے کہ لوگ ان کی باتوں کو غور سے سننا شروع کر دیں، ہم کیا کریں گے؟ ان کو آگ میں پھینک دیں گے۔ اس نے اتنی زیادہ آگ جلائی اور اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ڈالنے کی کوشش کی۔ اس نے اس بھڑکتی ہوئی اور خوفناک آگ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پھینک دیا۔ جب اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس آگ میں پھینکا تو پتہ ہے کیا ہوا تھا؟ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو اکیلا کبھی چھوڑتا ہے؟ نہیں نا۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ہمیشہ ان کی حفاظت کرتا ہے۔ ان کو کبھی بھی مشکل پڑ جائے تو ان کو اس مشکل میں رہنمائی فرماتا ہے، ان کو کبھی بھی اکیلا نہیں چھوڑتا۔ اور وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ نے خود اپنی ہدایت کے لیے چنے ہوں، وہ لوگ جو حق کی بات کرتے ہوں، اللہ تعالیٰ ان کو تو بالکل بھی کسی جگہ پر نہیں چھوڑتا۔ جب نمرود نے اتنی زیادہ آگ جلائی اور اس آگ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ڈالا تو وہ آگ پھولوں کی طرح نرم ہو گئی، اس میں سے خوشبو آنے لگی۔ اور جو آگ، جیسے ہم لوگ گرم پانی کو ہاتھ لگا لیں، چائے کو ہاتھ لگا لیں، آگ کو ہاتھ لگائیں، ہمارے ہاتھ جل جاتے ہیں نا۔ لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی مدد تھی۔ جیسے ہی انہوں نے اپنا پاؤں اس آگ میں رکھا تو آگ ٹھنڈی ہو گئی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کوئی نقصان نہ پہنچا۔ اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس طرح سے بچایا جیسے آپ اس خوفناک آگ میں تھے ہی نہیں۔ اور اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے ان کی حفاظت کی اور وہ اسی طرح سے آگ سے نکلے جیسے کہ کوئی باغ میں سے ٹہلتے ہوئے آپ باہر نکل رہے ہیں۔ آگ سے تو نکلنا بہت مشکل ہوتا ہے نا، لیکن اللہ تعالیٰ کی مدد جن کے ساتھ ہوتی ہے وہ کسی بھی مشکل میں نہیں پڑتے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے انبیاء کرام کا سلسلہ جاری رکھا اور وہ یہ سلسلہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک آ کے مکمل ہوا۔ تو ہم نے آج کی اس کہانی میں کتنا کچھ نیا سیکھا ہے نا۔ ہم نے اس سٹوری میں سیکھا کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی صرف عبادت کرنی چاہیے۔ وہ وحدہ لا شریک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ اگر ہم یہ کہیں کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق ہے تو ہم لوگ غلطی پر ہوتے ہیں۔ ہمیں صرف اور صرف اللہ کی عبادت کرنی چاہیے اور جن کاموں کو کرنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے ہمیں وہ کرنے چاہیے، اور جن کاموں سے منع فرمایا ہے ان سے منع ہونا چاہیے۔ اور جو کام اللہ تعالیٰ نے ہمیں کرنے کا حکم دیا، جو ویسے کام کرتا جائے گا نا، تو ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ کسی بھی جگہ پر اکیلے نہیں چھوڑتا۔ آپ کو آج کا قصہ بہت پسند آیا ہے نا؟ امید کرتی ہوں ہمارے دیکھنے والوں کو بھی آج کا قصہ بہت پسند آیا ہوگا۔ مزید قصے اور کہانیاں لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے الف ٹی وی کے پروگرام قصص الانبیاء میں۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔